बच्चों के निक्कर पेंटे ले लो, आ गया बच्चों के निक्कर पेंटों वाला। गली गली आवाज़ें लगाकर पेंटे और निकरें बेचने वाला कोई और नहीं, मेरे अब्बा थे। दुबले पतले, छोटे से कद के और कमज़ोर से, मगर हौसले और हिम्मत तवाना थी। गुर्बत के उस दौर में शुक्र था कि घर अपना था। 40 गज का छोटा सा घर था जिसमें सिर्फ 2 कमरे थे। एक में हम 3 बहन भाई अब्बा अम्मा के साथ रहते थे, दूसरे में बड़े भाई अपनी बीवी बच्चों के साथ रहते थे। हम 4 बहन भाई थे, 2 भाई 2 बहनें। पहले भाई, फिर फरीदा बाजी, फिर आफ्ताब भाई और फिर मैं यानी फहमीदा। बड़े भाई जितना कमाते वो उनकी फैमिली के लिए ही नाकाफ़ी होता, तो वो हमें क्या देते। अब्बा घर को चलाने के लिए बड़ी मेहनत करते थे। मेहनत तो अम्मा और फरीदा बाजी भी बहुत किया करती थी। अब्बा फेरी से वापसी पर कभी लाइट हाउस से लंडे के कपड़े लाते, जिन्हें अम्मा और फरीदा बाजी खोलकर उसकी कटिंग करके बच्चों की निकरें और पेंटे सिलाई करती, और अब्बा उसे गली गली फरोख्त करने निकल जाते। मैं और मेरा भाई पढ़ रहे थे। भाई बच्चों को ट्यूशन पढ़ाकर अपनी पढ़ाई जारी रखे हुए था। मैं पढ़ाई के साथ साथ अम्मा और बाजी का हाथ बटाया करती थी। अब्बा जब फेरी से वापस आते तो सारी कारगुजारी अम्मा को सुनाते। आज ऐसा हुआ, आज मैंने फलां इलाके में इतनी फरोख्त की, वगैरह वगैरह। एक कमरे में होने की वजह से अब्बा की बातें मैं भी स्कूल का काम करती जाती और सुनती जाती थी। गर्मियों की दोपहर थी। अब्बा का पापोश के इलाके से गुजर हुआ, जहाँ बड़े बड़े और खूबसूरत बंगले बने हुए थे। यहाँ दूर तक सन्नाटा छाया हुआ था। गर्मी से बेहाल अमीर लोग अपने अपने घरों में आराम कर रहे थे। अब्बा उन सब से बेनियाज हस्बे मामूल आवाज़ें लगाते हुए वहाँ से गुजर रहे थे। धूप तेज थी। गर्मी और प्यास से बेहाल होकर अब्बा एक खूबसूरत से बंगले के बाहर बने छोटे से चबूतरे पर बैठ गए। बोगनवेलिया की बेल ने उस पूरे बंगले को अपनी लपेट में ले रखा था। जिसे अब्बा चबूतरा समझ रहे थे वो क्यारी थी, जो तवज्जो न मिलने पर सूख चुकी थी। अब्बा ने अपने कपड़ों की गठड़ी भी साथ ही रख ली। कुछ देर आराम करने के बाद अब्बा उठे और जाने लगे तो उस बंगले का दरवाज़ा खुला। एक तकरीबन 55 या 60 साला औरत दरवाजे पर आई। ये 1:30 से 2 बजे का वक्त होगा। अब्बा समझे वो औरत उन्हें यहाँ से जाने का कहने आई है, क्योंकि बड़े लोगों के मिजाज भी बड़े होते हैं। अब्बा कहने लगे, माफ़ करना, गर्मी लग रही थी बहन, इसलिए यहाँ बैठ गया था, बस जा रहा हूँ। अब्बा आगे बढ़ने लगे तो उस औरत ने आवाज़ देकर रोका। ठहरिए, मैंने आपको जाने का नहीं कहा। आप जो बेच रहे हैं वो दिखाइए। अब्बा जल्दी से आगे बढ़े और अपनी गठड़ी खोलकर कपड़े दिखाने लगे। उस औरत ने अच्छे खासे कपड़े खरीदे और पैसे भी ज़्यादा दिए। अब्बा ने लेने से इनकार किया तो कहने लगी, रख लें, आपके काम आएंगे। अब्बा खुशी खुशी घर आ गए और सारा किस्सा अम्मा को सुनाया। कुछ दिन बाद अब्बा का फिर उसी इलाके से गुजर हुआ। जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि अब्बा फेरी के लिए मुख्तलिफ इलाकों में जाते थे। आज उनका उस इलाके से दोबारा गुजर था। वो आवाज़ें लगाते हुए गुजरे तो उसी औरत ने अब्बा को रोका और फिर उनसे अच्छे खासे कपड़े खरीद दिए और ऊपर से पैसे भी ज़्यादा दिए और कहने लगी, इन पैसों से घर वालों के लिए फल फ्रूट ले लेना। जब अब्बा ढेर सारे फलों के साथ घर में दाखिल हुए तो अम्मा पूछे बिना न रह सकी, फरीदा के अब्बा, ये इतने सारे फल कहाँ से आए? अरे नेक बख्त। अब्बा जब बहुत खुश होते थे तो अम्मा को नेक बख्त कहकर पुकारते थे। ये उस बंगले वाली बेगम साहिबा ने पैसे दिए थे, उन्हीं पैसों से फल लिए हैं। फिर हम सब ने खूब सैर होकर फल खाए। अब अक्सर अब्बा उस इलाके से गुजरने लगे तो उस औरत को अपना मुंतज़िर पाते। वो उनसे सारे कपड़े खरीद लेती और कीमतें खरीद के साथ साथ इजाफी रकम भी देती। एक दिन अब्बा से रहा ना गया और उन्होंने पूछ ही लिया, बेगम साहिबा, आप इतने कपड़ों का क्या करती हैं? मेरा मतलब है, आपके घर में तो मैंने आपके सिवा किसी को नहीं देखा है, तो फिर ये सारे कपड़े किसके लिए लेती हैं? माफ़ी चाहता हूँ, मुझसे रहा ना गया तो पूछ लिया। अब्बा की बात पर कई रंग उस औरत के चेहरे पर आकर गुजर गए। यासीद से कहने लगी, भैया मैं अकेली कहाँ हूँ, मेरे 3 बच्चे हैं, 2 बेटे 1 बेटी, फिर मेरे शोहर की यादें मेरे साथ हैं। फिर उन्होंने तफसील से बताते हुए कहा, हमने अपने दोनों बेटों को पढ़ाई के लिए अमेरिका भेजा था ताकि आला तालीम हासिल करके माँ बाप का सहारा बनेंगे। बेटों ने डॉक्टरेट की डिग्री हासिल करते ही वहीं शादियाँ रचा लीं
और पलट कर माँ बाप की खबर तक ना ली, यहाँ तक कि बाप के इंतकाल पर भी ना आए। उनका बाप कई दिन बीमार रहकर इंतकाल कर गया, मगर बेटों को इतनी फुर्सत कहाँ थी कि बीमार बाप का हाल ही दरियाफ्त कर लेते। बस एक बड़ी रकम हर माह बैंक में ट्रांसफ़र करके समझते हैं उन्होंने औलाद होने का हक अदा कर दिया। मुझे अपने पोते पोतियों को खिलाने का बड़ा अरमान था, मगर मेरी हसरत हसरत ही रही। बेटी की शादी की तो वो अपने शोहर के साथ दुबई शिफ्ट हो गई। इतने बड़े घर में अकेली रहती हूँ। तुमसे कपड़े खरीद कर मैं गरीबों में तकसीम कर देती हूँ, इससे मुझे सुकून मिलता है और इससे फिर आपकी मदद भी हो जाती है। ये इतने ढेर सारे पैसे मेरे किस काम के? मेरे बेटे जो ये पैसे भेजते हैं वो नहीं जानते कि मुझे इन कागज़ के टुकड़ों की नहीं, उनकी ज़रूरत है। उनकी सूरत देखने को मैं तरस गई हूँ। उस औरत ने आज अपना आप खोलकर अब्बा के सामने रख दिया था। शायद उनके दिल पर बोझ था, इसलिए उनके चेहरे पर फैली यासीत और हज़्नो मलाल के बादल छाए हुए थे, जिसे देखकर अब्बा भी दुखी हो गए। उनके दुख के आगे हमदर्दी के बोल भी नाकाम थे। अब्बा खामोशी से घर आ गए। घर आए तो अम्मा ने उन्हें बताया कि जो लोग फरीदा के रिश्ते के सिलसिले में आए थे, उन्होंने ना सिर्फ हाँ कर दी है, बल्कि वो जल्दी शादी पर इसरार कर रहे हैं। फरीदा बाजी बेहद खूबसूरत और हसीन थी। उनके जितने भी रिश्ते आए, आने वालों ने उन्हें झट पसंद भी कर लिया, मगर वही जहेज का लालच जिसकी वजह से उनकी बात न बन सकी थी। अब ये जो लोग आए थे, खासे खाते पीते घराने से ताल्लुक था। उन्होंने साफ अल्फाज में कहा था कि आप अपनी बेटी को सिर्फ 2 जोड़ों में रुखसत कर दें। हमें आपकी बेटी के सिवा और कुछ नहीं चाहिए। हमारे पास अल्लाह का दिया सब कुछ है। अम्मा ने उनसे होने वाली तमाम बात अब्बा को बता दी। अम्मा की बातों को सुनकर अब्बा की सारी उदासी दूर हो गई। अब्बा ने बड़े भाई से इंक्वायरी करवा कर मुतमईन होकर उस रिश्ते के लिए हामी भर दी। अब घर में फरीदा बाजी की शादी का सिलसिला चल निकला। उस दिन अब्बा फिर पापोश के उसी इलाके से गुजरे जहां वो बंगले वाली बेगम साहिबा रहती थी। वो औरत पहले ही से दरवाजे पर मौजूद थी। उसने अब्बा से सारे कपड़े लेने के बाद अच्छी खासी रकम देते हुए कहा, ये रख लो, काम आएंगे। अब्बा ने इनकार करना चाहा तो कहने लगी, भैया रख लो ना, मुझे अकेली औरत के लिए ये पैसे बहुत ज़्यादा हैं। मैं इतने पैसों का क्या करूँगी? अगर किसी के काम आ जाए तो क्या ही अच्छा हो। अब्बा ने शुक्रिया के साथ वो पैसे ले लिए। अब्बा ने घर आकर वो पैसे अम्मा के हाथ पर रखे तो उन्हें शोहर की सरगर्मियाँ मशकूक लगीं। उनके दिमाग में खतरे के अलार्म बज उठे। वो भड़क कर बोली, फरीदा के अब्बा, मैं काफ़ी दिन से देख रही हूँ और नोट भी कर रही हूँ, वो बेगम साहिबा को ज़्यादा ही नहीं आप पर मेहरबान है। ये चक्कर क्या है आखिर? अरे पागल औरत, वो औरत तन्हाई और अपनों के रवैये की सताई हुई है। मुझसे कपड़े लेकर गरीबों में तकसीम करके खुशी महसूस करती है, साथ ही मुझ गरीब की मदद भी कर देती है, तो इसमें बुराई क्या है? और वो तो मुझे भैया कहती है। भैया कहती है या सैया कहती है, मैं खूब जानती हूँ ऐसी औरतों को। मर्दों को लुभाने के सारे फन जानती हैं। फिर तीरों का रुख अब्बा की तरफ मोड़ते हुए बोली, और तुम्हें शर्म ना आई जवान बच्चों के बाप होकर ऐसी हरकतें करते हो? सच कहते हैं लोग, मर्द उम्र के किसी भी हिस्से में पहुंच जाए, दिल लगी से बाज नहीं आता। लेकिन याद रखना, मैं तुम्हें इतनी आसानी से ये खेल खेलने नहीं दूंगी। ना ही तुम्हें छोड़ूंगी और ना ही उस औरत को बख्शूंगी। गुस्से में अम्मा का चेहरा लाल भभूका हो रहा था। आज न जाने अम्मा को क्या हो गया था जो इतने गुस्से में थी। शायद उन्हें पहले ही दिन से उस औरत की मेहरबानी किसी और ही किस्म की कार्रवाई लगी थी। आज उन्होंने पिछले सारे दिनों का गुबार निकाल लिया था। अम्मा बस भी करें, कब से अब्बा को सुनाए जा रही हैं आप? फरीदा बाजी से रहा ना गया तो दरमियान में बोल पड़ी, बेटा यही बात तो मैं तुम्हारी अम्मा को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। एक तो मुझसे संभाली नहीं जाती तो दूसरी का क्या करूँगा? अब्बा का कहना गजब हो गया। देखा फरीदा, अपने बाप को ये मुझे बोझ समझते हैं, हालांकि इस घर को चलाने के लिए मैं बराबर इनका साथ दे रही हूँ, मगर इन्हें तो लगता है मैं मुफ्त की रोटियां तोड़ रही हूँ। अम्मा ने रोते हुए कहा। अब गुस्से की जगह उनका लहजा गुलूगीर हो गया था। तुम्हारी माँ को समझाना ना ऊंट को रक्षे में बिठाने के बराबर है। ये कहते हुए अब्बा बाहर निकल गए। उनकी समातों का अम्मा की बुड़बुड़ाहटों ने दूर तक पीछा किया। अब्बा काफ़ी देर बाद लौटे थे। फरीदा बाजी ने उन्हें सब ठीक होने का इशारा दिया था। उन्होंने ही अब्बा को बाहर जाने का कहा था कि वो सब संभाल लेंगी।
اور اب واقعی لگ رہا تھا کہ انہوں نے جو کہا کر دکھایا تھا۔ اماں نے چپ سادھ لی تھی، جس پر ابا نے سکون کا سانس لیا۔ جب سے اماں نے جھگڑا کیا تھا، ابا اس شرمندگی کی وجہ سے پاپوش نہ گئے تھے۔ آج کافی دنوں بعد وہ اس طرف آئے تھے۔ انہوں نے جیسے ہی آواز لگائی، بنگلے والی عورت دروازے پر نمودار ہوئی۔ ابا ہچکچاتے ہوئے اس کی طرف بڑھ گئے۔ بھیا، آج تو آپ کافی دنوں بعد آئے ہیں، خیریت تو ہے نا؟ اصل بات یہ ہے کہ میں شادی کی تیاری کی وجہ سے مصروف ہوں۔ کچھ کام ابھی باقی ہیں اور پیسوں کی کمی ہو گئی ہے، بس اسی لیے پریشانی میں ادھر ادھر بھاگ رہا تھا۔ آخر بیٹی کا معاملہ ہے نا بیگم صاحبہ، اگر آپ کو کسی نے قرض نہ دیا تو پھر کیا کریں گے؟ بس یہی تو بیگم صاحبہ میں سوچ رہا ہوں، اگر قرض نہ ملا تو پھر کیا ہوگا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ مجھے بیگم صاحبہ نہیں بہن بولا کریں۔ آپ اللہ سے اچھی امید رکھیں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس عورت نے ابا سے تمام کپڑے لے کر اضافی پیسے بھی دیے۔ اب اماں کو ڈبل کام کرنا پڑ رہا تھا، ایک طرف پھیری کے کپڑے تو دوسری طرف فریدہ باجی کے جہیز کے دوپٹوں میں گوٹا کناری اور کروشیے کا کام کرنا پڑ رہا تھا۔ ان کاموں میں مگن رہ کر انہوں نے ابا سے الجھنا چھوڑ دیا تھا۔ جیسے جیسے شادی کے دن قریب آ رہے تھے، ابا کی پریشانی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ بڑے بھائی نے تو صاف الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ ان کے پاس اتنا نہیں ہے کہ وہ شادی پر زیادہ کچھ دے سکیں۔ انہوں نے بس ایک سلائی مشین باجی کے جہیز کے لیے دی تھی، اس کے بعد ان سے کوئی امید ہی فضول تھی۔ آج اس بنگلے والی عورت نے ابا سے سارے کپڑے خرید کر کچھ دیر رکنے کے لیے کہہ کر اندر گئی، اور جب وہ واپس آئی تو ان کے ہاتھ میں ایک موٹا سا لفافہ تھا، جسے انہوں نے ابا کو یہ کہتے ہوئے کہ یہ میری طرف سے آپ کی بیٹی کی شادی کے لیے ہے، ابا کے ہاتھ میں تھما دیا۔ لفافہ موٹا اور بھاری دکھائی دے رہا تھا، بغیر دیکھے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ اس میں ایک بڑی رقم موجود ہے۔ پر بہن، یہ تو بہت زیادہ ہے، ابا نے حیرت سے کہا۔ بہن بھی کہتے ہو بھیا، اور تکلف بھی کرتے ہو۔ جہاں میں اتنے غریبوں کی مدد کر رہی ہوں، وہاں ایک ضرورت مند کی بھی صحیح، اب انکار مت کریں اور خاموشی سے لے لیں۔ ابا نے وہ لفافہ یہ کہہ کر تھام لیا کہ انہیں بھی شادی پر ضرور آنا ہے۔ اس عورت نے بھی آنے کی حامی بھر لی۔ گھر میں شادی کے ہنگامے جاگے تو ابا کئی دن تک پھیری پڑنا چاہ سکے۔ کئی دن شادی کی تھکن کی نظر ہو گئے۔ ابا دھان پان سے تو تھے ہی، شادی کی تھکن سے ایسے نڈھال ہوئے کہ بیمار پڑ گئے۔ فریدہ باجی اپنے سسرال میں بے حد خوش تھیں۔ ان لوگوں نے فریدہ باجی کا بہت خیال رکھا تھا۔ فریدہ باجی کی شادی کے بعد اماں اکیلی لگی رہتی تھیں۔ اب میں نے اماں کا ہاتھ بٹانا شروع کر دیا تھا۔ مجھے سلائی تو نہ آتی تھی، البتہ لنڈے کے کپڑوں کی سلائی کھول کر دے دیا کرتی تھی۔ ان کپڑوں پر استری کے لیے کوئلے سے چلنے والی ایک بڑی سی استری تھی۔ میں کوئلے دہکا کر اسے گرم کر کے کپڑے استری کر دیا کرتی تھی۔ آج ابا کافی دنوں بعد پھیری پر گئے تھے، لیکن آج ان کی سیل زیادہ نہ ہوئی تھی۔ آج کل ابا کا پورا مال فروخت نہیں ہو رہا تھا۔ آخر مجھ سے رہا نہ گیا تو میں نے ہی پوچھ لیا، ابا، آپ کی وہ منہ بولی بہن نے آپ سے مال لینا چھوڑ دیا ہے کیا؟ وہ آپ سے کسی بات پر ناراض ہیں؟ اور ابا، وہ تو فریدہ باجی کی شادی پر بھی نہیں آئی تھی، حالانکہ میرا بہت دل کر رہا تھا کہ انہیں دیکھوں، ان سے بات کروں۔ پتہ نہیں بیٹا کیا بات ہے، میں روزانہ تو جا رہا ہوں مگر وہ نظر ہی نہیں آ رہی۔ پہلے تو میں جب ایک آواز لگاتا تھا تو دروازے پر آ جایا کرتی تھی، اب آوازیں لگاتے رہو آتی ہی نہیں۔ لگتا ہے وہ اپنے بیٹوں کے پاس امریکہ چلی گئی ہیں۔ چلو اچھا ہے، بیچاری اکیلی بھی تو رہتی تھی نا۔ ابا نے کیا سرائی کی۔ ابا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ بیمار ہوں، آپ نے ہی تو بتایا تھا اکیلی رہتی ہیں۔ آپ کو جا کر ان کی خیریت معلوم کرنی چاہیے، آخر کو وہ آپ کی محسن ہیں، انہوں نے آپ کی کتنی مدد کی ہے۔ اب آپ کا بھی فرض بنتا ہے نا کہ آپ ان کی خبر گیری کریں۔ ارے ہاں بیٹا، میرا تو اس طرف دھیان ہی نہ گیا، چلو میں جا کر پتہ کرتا ہوں۔ ابا پھیری کے لیے گئے۔ کافی آوازیں لگانے پر بھی جب وہ عورت باہر نہ آئی تو ابا نے پنجوں کے بل کھڑے ہو کر گھر کے اندر جھانکا۔ اندر سوائے جھاڑ جھنکار کے کچھ نہ تھا۔ ابا نے اندر منہ کر کے آوازیں لگائیں۔ اتنے میں ایک آدمی چلتا ہوا ابا کے پاس آیا۔ پہلے تو اس نے ابا کو اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھا، پھر پوچھنے لگا، آپ کون ہیں اور یوں اس گھر میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس گھر میں کوئی نہیں رہتا۔ بھائی صاحب، میں ان خاتون سے ملنے آیا ہوں، مجھ سے میرا مال خریدا کرتی تھی نا، انہوں نے مجھے منہ بولا بھائی بنایا تھا، کافی دنوں سے ملاقات نہ ہو سکی، سوچا بیمار ہوں گی، اسی لیے عیادت کے لیے چلا آیا۔
اس آدمی نے حیرت سے ابا کی طرف دیکھا۔ آپ کس عورت کی بات کر رہے ہیں؟ یہاں تو کوئی نہیں رہتا، 3-4 برس سے یہ گھر خالی پڑا ہے۔ اب چونکنے کی باری ابا کی تھی۔ ابا کہنے لگے، ارے نہیں بھائی، 10-15 دن پہلے میری ان سے بات چیت ہوئی ہے، انہوں نے میری بیٹی کی شادی کا تحفہ بھی دیا تھا۔ میری تو روزانہ ان سے بات ہوتی تھی، درمیان میں شادی کا وقفہ آیا، تھوڑا میں بیمار پڑ گیا اور اب واپس آیا ہوں تو وہ نظر نہیں آ رہی۔ پہلے تو میری ایک آواز پر دروازے پر آ جایا کرتی تھی، 2-3 دن ہو گئے پتہ نہیں کیوں دکھائی نہیں دیتی۔ شاید بیمار ہیں، اکیلی رہتی ہیں نا، اس وجہ سے میں دیکھنے آیا ہوں۔ ارے آپ کیا بات کر رہے ہیں بھائی، جب یہاں کوئی رہتا ہی نہیں تو آپ نے کس سے بات کر لی؟ لگتا ہے آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ ارے بھائی میرا کوئی دماغ خراب نہیں ہوا، میری ان سے بات چیت ہوتی رہی ہے، وہ مجھ سے کپڑے بھی خریدتی تھیں، تبھی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ابھی ان دونوں میں اسی بات پر بحث ہو رہی تھی کہ ایک اور آدمی وہاں پر آ گیا۔ اسے پتا چلا کہ اس عورت کو لے کر بحث ہو رہی ہے تو وہ ابا سے کہنے لگا، اچھا چلیں آپ مجھے ذرا اس خاتون کا حلیہ بتائیں۔ جب ابا نے اس خاتون کا حلیہ بتایا تو وہ آدمی چونک اٹھا اور کہنے لگا، ارے یہ تو آپ شرجیل اور سمیر کی ماں کا حلیہ بتا رہے ہیں، ان کے انتقال کو تو 4 برس بیت گئے ہیں، ان کے انتقال کے بعد سے یہ گھر یوں ہی خالی پڑا ہے۔ ابا چونک گئے، مگر بھائی میں تو روزانہ ان سے باتیں کرتا رہا ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ مجھ سے مال خریدتی رہی ہیں، مجھے پیسے دیتی رہی ہیں، انہوں نے میری بیٹی کی شادی کے لیے بھی ایک بڑی رقم مجھے تحفے کے طور پر دی تھی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے انتقال کو 4 سال بیت جانے کے بعد زندہ لوگوں کی طرح وہ بات چیت کریں؟ ابا کا ذہن کسی طور یہ ماننے کے لیے تیار نہ تھا۔ بھائی بات دراصل یہ ہے کہ یہ خاتون گھر پر اکیلی رہتی تھی، شوہر کا انتقال ہو گیا تھا، بچوں کی شادیاں کی تو وہ بھی باہر چلے گئے، تنہائی کا عذاب جھیلتے جھیلتے وہ ایک دن اللہ کو پیاری ہو گئی۔ ان کے مرنے کا بھی کسی کو پتہ نہ چلا۔ وہ تو شکر تھا کہ ان کا فیملی ڈاکٹر ہفتے میں 2 بار آیا کرتا تھا۔ جب وہ چیک اپ کے لیے آیا تو ان کو مردہ پایا۔ تفتیش کرنے پر پتہ چلا کہ ان کے انتقال کو تو 48 گھنٹے گزر چکے ہیں اور 48 گھنٹے تک ان کی ڈیڈ باڈی بے یار و مددگار پڑی رہی تھی۔ وہ بہت اچھی خاتون تھی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ سے بات کرنا، آپ سے احسن طریقے سے پیش آنے کا مقصد آپ سے دعائیں لینا ہو۔ مرنے کے بعد انسان کو انہی چیزوں کی تو ضرورت ہوتی ہے۔ ان لوگوں کو باتیں کرتا چھوڑ کر ابا بڑی مشکلوں سے گھر پہنچے اور آتے ہی سو گئے۔ اماں حیران تھی کہ آج انہیں کیا ہو گیا ہے، نہ بات نہ چیت نہ ہی کوئی تبصرہ، بس آتے ہی سو گئے۔ جب ابا اٹھے تو انہوں نے تمام بات اماں کو بتائی، جسے سن کر اماں بھی بہت خوفزدہ ہو گئیں۔ بس اسی دن سے ابا کا دماغی توازن بگڑ سا گیا تھا۔ کبھی اکیلے باتیں کرتے رہتے، باہر جاتے تو راستہ بھٹک جاتے، کبھی بس میں بیٹھ جاتے تو اندیکھی منزل کی طرف نکل پڑتے۔ ایک بار تو محمود آباد نکل گئے۔ وہ تو شکر تھا بھائی کے ایک جاننے والے تھے، انہوں نے ابا کو پہچان لیا، وہ ابا کو لے کر واپس آئے۔ کیونکہ جب وہ ابا کے پاس پہنچے تو انہوں نے پوچھا کہ انکل آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ابا نے کہا مجھے گھر نہیں مل رہا۔ خیر، ابا کبھی بالکل ٹھیک ہو جاتے تو اس عورت کی باتیں دہراتے، کبھی کہتے کتنی حیرت کی بات ہے نا، میں ایک مری ہوئی عورت سے باتیں کرتے رہا ہوں۔ اسی حالت میں ابا کا انتقال ہو گیا۔ وہ خاتون جو بھی تھی، یقیناً وہ کوئی نیک روح تھی، جس نے مرنے کے بعد بھی ہمارے مجبور ابا کی مدد کی تھی۔